पाकिस्तान क्रिकेट के लिए क्या हम ये पीएसएल ने क्या कंट्रीब्यूट किया, कोई मेगा स्टार्स दिए, ये सारे जो फेसेस हम देख रहे हैं ये पाकिस्तान की डोमेस्टिक क्रिकेट में बिफोर पीएसएल खेल रहे थे। तकरीबन मेरा ख्याल है 90% या 95%। अब बहुत कम कोई मेगा स्टार इंटरनेशनल लेवल पे पीएसएल लेके चली और उसने इंटरनेशनल लेवल पे एक स्टारडम हासिल की। तो आप समझते हैं कि उस एरिया में ये कंट्रीब्यूट पीएसएल कर सका है? आई थिंक ये हम सब के लिए एक खुशाइन बात है। पहले आप सबको सलाम। 10वां साल है पीएसएल का, ये हमारी अपनी लीग है, ये किसी और की लीग नहीं है, तो हम सबको इसको सपोर्ट करना चाहिए। आपने कहा कि पाकिस्तान को प्लेयर दिए, मैं लाहौर कलंदर की बात करूंगा। हारिस रऊफ की शक्ल आपके सामने है। हारिस पीएसएल की प्रोडक्ट है, लाहौर कलंदर की प्रोडक्ट है, और हम जितने भी यहाँ बैठे, जाहिर सी बात है आप डायरेक्ट पीएसएल घर से खेल के नहीं आ सकते। आपको कोई डोमेस्टिक या कोई नॉर्मल क्रिकेट खेलनी होगी तो आप सिलेक्ट होंगे। तो आई थिंक जो जितने भी आप 9-10 साल से लोग देख रहे हैं, 8 साल से, ये पीएसएल की प्रोडक्ट है, और ये जो फ्रेंचाइज है ये इनकी मेहनत है। जो अपने अभी पाकिस्तान टीम में खेलने प्लेयर, ये सारी यही हमारी अपनी लीग है और हमें इसको सपोर्ट करना चाहिए। ये वो टाइम है जो हमें पॉजिटिव चीजें फैलानी है और हमें इसको सपोर्ट करना है। कैप्टन, दिस इज जाहिद फरूक, मलिक समा टीवी से हूँ। बाबर, मेरा आपसे सवाल है थोड़ा सा हट के। सारी टीमें इसमें 6 की 6 हैं, 3 दफा की चैंपियन इसमें इस्लामाबाद यूनाइटेड है, ज़ल्मी है, फिर लाहौर कलंदर की 2 टाइम की। एज ए सीनियर प्लेयर क्या आप समझते हैं कि कौन सी टीम ज्यादा बैलेंस टीम जो आपकी नजर में है? एज ए कैप्टन ही, एज ए सीनियर प्लेयर मैं आपको समझूंगा, थोड़ा सा अंदाजा तो हो ही जाता है कि फलां टीम ज्यादा बैलेंस है। बस सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच कि आप सब लाए यहाँ पे आए हैं और पीएसएल को सपोर्ट कर रहे हैं। और कल से हमारा पीएसएल स्टार्ट हो रहा है। देखें, ऑन पेपर जितनी भी टीमें हैं वो सब बैलेंस टीम है, सबके पास बैलेंस्ड कॉम्बिनेशन है। मेरा मानना है कि ऑन द डे आप कैसे खेलते हैं, आई नो कि सब ने अपना बेस्ट दिया, हर टीम ने अपनी बेस्ट कॉम्बिनेशन बनाई है और बेस्ट कॉम्बिनेशन के साथ उतरेंगे। हर टीम का ही होता है कि हम जीतें। तो मेरा एज अ पर्सन, अगर मैं अपनी ज़ल्मी की बात करूं तो हमने भी बेस्ट कॉम्बिनेशन बनाया और कोशिश की है कि जो कंडीशंस के हिसाब से जो जिस वेन्यू में हमारे मैचेस होने हैं उस हिसाब से हम किस कॉम्बिनेशन के साथ जाएं और परफॉर्म करें। और मेरे ख्याल से अगर ऑन पेपर देखें तो सबकी टीमें बेस्ट टीम है। मेरा सवाल है पहले रिजवान से और फिर बाबर भाई से। रिजवान, आप जैसे सलमान भाई ने कहा कि जो फैन एंगेजमेंट बहुत ज़्यादा है, पाकिस्तान के जो लोग हैं क्रिकेट से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, क्रिकेटर से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। आप देख रहे हैं थ्रू आउट, अगर हम पिछले 1 साल से पाकिस्तान के क्रिकेट को देखें कि उस तरह वो परफॉर्म नहीं कर पाए, ना क्रिकेट टीम ना हमारे क्रिकेटर्स, तो समझते हैं कि जो पीएसएल में जो हमारा खोया हुआ मुकाम है उसको दोबारा वापस लाने की कोशिश करेंगे। जो फैन है उस तरीके से जो क्रिकेटर्स की परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर रहे थे, चाहे वो T20 वर्ल्ड कप है, चैंपियंस ट्रॉफी है या अभी न्यूजीलैंड से वापस आए, तो उसके ऊपर थोड़ी रोशनी डाल दें। और बाबा भाई आपसे भी ये सवाल, और शायद आपसे ही सवाल ये होगा कि पिंडी में इस्लामाबाद यूनाइटेड दोबारा ज़्यादा मैचेस खेलने जा रही है, कितने आपकी टीम एक्साइटेड है और आप क्या प्रिपरेशन है आपके इस वक्त? अस्सलाम वालेकुम वबरकातुहू। देखिए जी, सबको पता है कि पाकिस्तान में क्रिकेट लवर है सारे, और इमोशन इसके साथ है सबके। और जिस तरह फ्रेंड्स की एक्सपेक्टेशन हमसे थी अपनी कौम की, उस तरह हमने डिलीवर नहीं किया। और इसमें कोई न हैरानी वाली बात है ना परेशानी वाली बात है, क्योंकि जितनी मोहब्बत हमें अपनी कौम से मिलती है उतनी खफगान भी मिलती है। फिर अगर हमारा रिजल्ट उस तरह नहीं आता तो उनका हक बनता है कि हमसे खफा हो जाए, हम बात करें, क्योंकि इन्हीं की फिक्र होती है कि अल्लाह पाक हमें उस मकाम पे लेके जाता है तो जो हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होते। तो इसमें कोई वो वाली बुराई वाली बात नहीं है या कोई ऐसी बात नहीं है कि हमसे खफा है। मैं जहां तक पीएसएल की बात है कि ये एक ऐसा टूर्नामेंट हो गया है पीएसएल कि ये सिर्फ जो क्राउड ग्राउंड में आता है ना, सिर्फ उनके लिए नहीं है। हम जिस फैमिली वाले से भी मिलते हैं तो फैमिली भी लोग, अगर उसके 3-4 बच्चे, तो एक मुल्तान को सपोर्ट कर रहा है, एक ज़ल्मी को कर रहा है, एक लाहौर को कर रहा है, कराची को कर रहा है, हर घर में मुख्तलिफ एक फिजा फैल गई हुई है। तो मेरे ख्याल से कि पूरा पाकिस्तान पूरे साल इस एक इवेंट का वेट कर रहा होता है कि पीएसएल आ रहा है, और उम्मीद है इंशाल्लाह कि अभी ये कि इस टूर्नामेंट में कोई भी जीतेगा ना, पाकिस्तान जीतेगा इंशाल्लाह, क्योंकि इस टूर्नामेंट में तो यही है। और फिर जो
ہم سمجھ رہے کہ پاکستان کو جو رزلٹ کا فارم ہے, جو رزلٹ نہیں پا رہا, امید ہے انشاءاللہ کہ اس ٹورنامنٹ کے بعد رزلٹ پاکستان کو آنا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم آپ سب کو. السلام علیکم. سب سے پہلے آپ سب لوگوں کا شکریہ کہ آپ لوگ آئے ہیں. دوسرا سوال ہاں یاد ہے. دیکھیے پنڈی میں جب بھی ہم کھیلتے ہیں بہت زیادہ ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے. ہمارا ہوم گراؤنڈ ہے اور جس طرح کے ہمارے فینس ہیں سپورٹ کرنے آتے ہیں, بہت زیادہ ایکسائٹمنٹ ہے ہم سب کو ایز اے ٹیم کہ ہم ادھر آئیں اور ادھر پرفارم کریں, کیونکہ جب ہم نے یہاں سٹارٹ کیا تھا تو اتنا اچھا سٹارٹ نہیں کیا تھا کیونکہ ہمیں اس ٹائم آئیڈیا نہیں تھا کہ پنڈی اسٹیڈیم میں کیسے کھیلنا ہے. تو اب ہم اس حساب سے کمبینیشن بناتے ہیں, تو ہوپ فلی آپ کو ایک اچھے میچز نظر آئیں گے اور ایک ڈفرینٹ چیز نظر آئے گی اس سال. السلام علیکم آپ سب کو سلام. اچھا رضوان بھی آپ سے سوال ہے. ظاہر سی بات ہے آپ کو جو قومی کرکٹ ٹیم کی جو کپتانی ملی ہے اس کے پیچھے ملتان سلطان کی کپتانی کا بہت بڑا ہاتھ ہے. اس کو آپ نے چیمپئن ٹیم بنایا تھا, لیکن قومی کرکٹ ٹیم کی پرفارمنس اس طرح سے نہیں ہوئی انڈر یور کیپٹنسی. تو کیا وہ پریشر آپ کی کرنٹ جو ابھی اس بار جو ایڈیشن ہے اس میں آپ فیل کر رہے ہیں کہ پریشر ہوگا یا کچھ وہ بیک آف دا مائنڈ آپ کے چل رہا ہے؟ اور رضوان بھائی اور بابر بھائی دونوں سے ایک میوچل سوال ہے جو آپ جو بھی جواب آپ دونوں میں سے دے دیں. T20 اسکواڈ سے آپ لوگ ڈراپ پہ, تو PSL کو مد نظر رکھتے ہو آپ لوگ فوکس کر رہے ہیں کہ دوبارہ واپسی جو وہ قومی کرکٹ ٹیم کی T20 اسکواڈ میں کرنی ہے؟ آپ دونوں میں سے کوئی بھی اگر اس کا دے دے. تھینک یو. اچھا دیکھیے جی, پاکستان کا نو ڈاؤٹ اس میں کہ وہاں پہ پریشر ہے کیونکہ انٹرنیشنل سطح پہ کرکٹ ہوتی ہے تو الگ پریشر ہوتا ہے. یہاں پہ جب آپ یہاں پہ آتے ہیں تو یہ جو ٹورنامنٹ ہے یہ ایک الگ پریشر ہے. کوئی بھی جو پلیئر ہوتا ہے وہ ایسے نہیں ہوتا کہ وہ بڑا جتنا بھی بڑا پلیئر ہو جائے تو اس کو ہر ایک سٹیج پہ پریشر سامنا کرنا پڑتا ہے. وہ بالر ہے, وہ بیٹسمین ہے, وہ کلب کرکٹ کھیل رہے ہیں, انٹرنیشنل کرکٹ کھیل رہے ہیں. سیم ایسے یہاں پہ ہمارے لیے کیپٹنسی کا بھی ہے کیونکہ جو ریکارڈ ہوتا ہے آپ اس ریکارڈ کو ایسے نہیں کر سکتے. جو آپ کا ریکارڈ بنا ہوتا ہے اس کو ایسے جا کے بالکل ایزی لیا جائے کہ یار 3 دفعہ 4 دفعہ ہو گئے, اس کو کنٹین کرنا پڑتا ہے. مگر جہاں تک آپ نے یہ بات کی ہے کہ ذہن میں رہے گی بات, تو میرے لیے میری لائف میں سب سے جو میں سمجھتا ہوں کہ کہیں سے مجھے موٹیویشن ملتی ہے وہ یہی بات ہے کہ میرے سب چیز پاس ہو جاتی ہے میرے لیے. اگر وہ 100 ہے, وہ 0 ہے, وہ اگر وہ ہم چیمپئن بنے یا خدا نخواستہ ہمارا رزلٹ خراب آیا ہوا ہے تو یہ میرے لیے پاس تھا, وہ ختم ہو گیا. اگر اس کو لے کے میں چلوں گا تو میرے لیے ساری دنیا ختم ہو جائے گی. وہ ایک چیز تھی جہاں سے ہم نے کچھ سیکھنا ہے تو وہ سیکھ گئے ہیں انشاءاللہ, اور امید کرتے ہیں کہ اس غلطی کو دوبارہ نہ دہرایا جائے. سب اصل بات ہمارے لیے صرف یہ ہے. السلام علیکم, ابو بکر طارق فرام کریک. فرسٹ بابر اور پھر شاہین سے کویسچن ہے. بابر بھائی آپ پشاور زلمی کو اگین لیڈ کر رہے ہیں, تو پشاور زلمی وہ ٹیم ہے جس نے سب سے زیادہ پلے آفس کھیلے ہیں, لیکن ایک 2017 کے بعد وہ جو فائنل والا ٹچ ہے یا فنش کرنا ٹرافی جیتنا اس کو مس کر رہے ہیں. کیا سمجھتے ہیں کیا ایسی وجہ رہی ہیں اور اس کو اس دفعہ کیسے اوور کم کر رہے ہیں؟ اور شاہین بھائی آپ سے یہ کویسچن ہے کہ کلندرز جو ہیں وہ پاکستان ٹیم کی کافی ریفلیکشن لگتے ہیں, یہاں ٹاپ پہ فنش کرتے ہیں یا باٹم پہ کرتے ہیں, تو آپ کا چوتھا سال ایز اے کیپٹن تو کلندرز کی کافی تگڑی کور ہے, تو اس دفعہ کس طرح اگین لاہور میں فائنل ہے تو کیا آپ دیکھ رہے ہیں اپنے پلانز؟ جہاں تک آپ نے بات کی کہ جس طرح پشاور زلمی نے پلے آف کھیلے ہیں, ہم نے جو اس بار فوکس کیا ہے کہ ہم کہاں پہ لیگ کر رہے تھے اس چیز کو ہم نے فل اپ کیا, اور اس باری ہم نے اپنی جو کور ہے اس کو کافی اسٹرانگ کیا ایون بالنگ اور بیٹنگ میں, کہ ہم کسی بھی اسٹیج پہ یہ نہ ہو کہ ہمارے پاس یہ چیز نہیں ہے یا بیٹنگ میں ہم جو ہے وہ پورا نہیں ہے یا بالنگ میں نہیں ہے. ہم نے ان دونوں چیزوں کو فل اپ کیا اور انشاءاللہ اس باری پوری امید ہے کہ فائنل کھیلیں. لاہور کلندر کی آپ نے ایک بات کی کہ باٹم اور یا فائنل کھیلتے ہیں. آئی تھنک جو ہمارا مین مقصد ہوتا ہے PSL میں کہ ہم نے پاکستان ٹیم کو پروڈکٹ دینا ہے. ہار جیت کھیل کا حصہ ہے اور ہار سے آپ سیکھتے ہیں کہ کیا آپ نے غلطی کی ہے. جب آپ جیتتے تو آپ کو پتہ نہیں لگتا کہ یار کیا آپ نے ایسی غلطی کی ہے اس ٹائم, بٹ آپ جب ٹورنامنٹ ختم ہو جاتے ہیں اس کو آپ بیٹھتے ہیں ڈسکس کرتے ہیں تو کیا اس کی غلطی ہے, پھر آپ پریپریشن کرتے ہیں اگلے سال کے لیے. آئی تھنک ہمارا صرف مقصد یہ ہے کہ ہم نے کیا پاکستان کو پروڈکٹ کرنا دینا ہے, اور اس ٹیم جو اس سال کمبینیشن ہے میں بہت ایکسائٹیڈ ہوں کہ یار یہ جو جتنے بھی ینگسٹر آئے ہیں اس میں ایمرجنگ جو پلیئرز ہیں تو پاکستان کا فیوچر ہے, ہوپ فل یہ فیوچر برائٹ رہے گا.